अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। नया साल आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। क्या हाल है आप सबका? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह नए साल में एंटर हो चुके हैं और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत सारे ख्वाब पूरे हुए, और अगर एक आध नहीं भी हुए तो कोई बात नहीं। वो जैसे मैंने बताया था ना आपको, वो कि मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा से अल्लाह ने दो वादे किए थे। एक वादा ये था कि वो मूसा को वापस ले आएंगे और दूसरा ये था कि उसको बादशाह बनाएंगे। तो एक वादा तो फ़ौरन पूरा हो गया, लेकिन जो दूसरा वादा था ये इजिप्ट की एपिसोड 7 में ये चीज़ डिस्कस की थी, तो उसका मैं लिंक भी डाल दूँगी अगर आपने देखना हो। तो बेसिकली हर वादे का, हर चीज़ का एक वक्त होता है। तो अगर अल्लाह ने अभी हमारा कोई ख्वाब जो रह गया है तो कोई बात नहीं, अगर पूरा नहीं हुआ वो हो जाएगा, वो अपने सही वक्त पर होगा। उसका बेसिकली वक्त नहीं आया। गलत बना हुआ ये मुहावरा कि अल्लाह के यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। अल्लाह के यहाँ कोई देर नहीं है, वो देर नहीं होती, वो असल में उस काम का सही वक्त होता है। अच्छा, मैं आप लोगों को बता दूं मैं यहाँ क्या कर रही हूँ। घर वालों के लिए मैंने एक बारबेक्यू पार्टी अरेंज करनी थी, तो मैं उसी की तैयारी कर रही हूँ। मैं अभी आप लोगों को रेसिपी भी दूंगी मलाई बोटी की, बहुत ही आसान और बहुत ही मज़े की इंशाल्लाह। तो फिर हम लोग साथ साथ न्यू ईयर की कुछ चीज़ें भी डिस्कस करेंगे कि कैसे हम इसको इतना अच्छा बना सकते हैं कि हमारी अब ज़िंदगी का अब तक का बेमिसाल साल बन सके। अच्छा, ये ना एक दिन पहले के क्लिप्स हैं जब मैं प्रेप्स वगैरह कर रही थी टिक्का बोटी को और वो सब, और जो मैंने बनाया था ना सीख कबाब, वो फिर मैंने उसी दिन ही बनाए थे। तो ये एक दिन पहले के प्रेप्स हैं। तो इस दुआ के साथ शुरू करते हैं कि नए साल में अल्लाह खैर की ख़बरों के उजाले रखे और अल्लाह करे कि ये साल हमारा सबसे बेहतर साल साबित हो। तो मैं अब आप लोगों से ना 5 ऐसी चीज़ें शेयर करूँगी जो कि हमारे अंदर एक नई रोशनी, नई उम्मीद, नई एनर्जी भर दे। तो नंबर 1 है बी लेस स्ट्रेस्ड आउट दिस ईयर। टेंशन ना लें, अल्लाह पर भरोसा करें, तवक्कुल अल्लाह का तरीका पकड़ लें। मसलन पुराने जो लोग होते थे ना, वो कहते होते थे इसी में कोई बेहतरी होगी। जब भी कोई सूरत हाल पेश आती थी ना, बज़ाहिर वो चाहे अच्छी भी ना लग रही हो, और फिर थोड़ी देर बाद वक्त के साथ अंदाज़ा हो जाता था कि अच्छा हाँ, जो ये हुआ था ना वो बेहतर ही हुआ था। अच्छा, अब मैं आपको ना मलाई बोटी की रेसिपी दे देती हूँ क्योंकि वो अभी स्क्रीन पर चल रही है, तो फिर हम लोग इस बात को कंटिन्यू करेंगे। तो इसके लिए ना आपने बोनलेस चिकन थाई लेना है 1 किलो। चिकन की थाई जो होती है ना वो बनिस्बत बहुत सॉफ्ट होती है, वो जो एक बोनलेस पीस होता है उसकी बनिस्बत ना। तो आपने ये ले लेना है और फिर आपने 1.5 कप दही ले लेना है इसके अंदर, और 1 कप क्रीम ले लेनी है, और 1 कप दही और 1 कप क्रीम भी आप ले सकते हैं। जिंजर गार्लिक पेस्ट आपने ले लेना है 4 टेबल स्पून, और ग्रीन चिली पेस्ट आपने ले लेना है 2 टेबल स्पून। ठीक है, और उसके बाद ना आपने जो सॉल्ट, सफ़ेद मिर्च, एक काली मिर्च होती है ना उसी तरह की एक सफ़ेद मिर्च होती है, और फिर ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर, यानी ये 4 सिर्फ आपने मसाले लेने हैं, और चारों की क्वांटिटी आपने 2 टीस्पून रखनी है। अगर आपको, जब आप एक बोटी बना के देख लीजिएगा, क्योंकि फ़र्क होता है, मसालों में भी फ़र्क होता है। मतलब यहाँ की सफ़ेद मिर्च का और जायका बाज़ुकात, इवन नमक भी कभी बहुत हल्का आया होता है, कभी बहुत तेज़। तो फिर जब आपने एक बोटी बना के चख लेनी है, अगर आपको कम लगे तो आप 1-1 टीस्पून और डाल सकते हैं चीज़ें। ठीक है, सिंपल मैरिनेशन होगी और बहुत मज़े की। अभी कोयले में मैं एंड में बनाऊँगी जब मेरी फैमिली आ जाएगी और वो सब। तो अब ये अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट डे है। नेक्स्ट डे मैंने सीख कबाब भी बना लिए थे, तो मैं उसकी मैरिनेशन वगैरह करती हूँ, उसको पीसती हूँ और उसमें मसाले वगैरह ऐड करती हूँ। और साथ साथ मैं आपको बता दूँगी, हम लोग बात कर रहे थे बी लेस स्ट्रेस्ड आउट दिस ईयर। कुछ भी हो जाए ना बज़ाहिर आप, क्योंकि कुरान में क्या आता है कि हो सकता है कोई चीज़ आपको नागवार लग रही है और वो आपके हक़ में बहुत बेहतर हो, और हो सकता है कि कोई चीज़ आपको बेहतर लग रही हो और वो आपके हक़ में ना अच्छी हो, और अल्लाह जानता है और आप नहीं जानते। और फिर ये भी आता है ना कि अल्लाह ने कहा है कि हसनतन मांगो। कोई मतलब बाज़ुकात ये होता है कि हम कोई चीज़ बहुत मांग रहे होते हैं कि दे, अल्लाह दे, और अल्लाह दे देता है, और फिर बाद में हम रोते हैं कि हाय ये क्यों हम लोगों ने मांगी है, ये क्यों किया, ये हम ना करते। तो इसीलिए कुरान में आता है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, कि अल्लाह मुझे दुनिया में भी हसनतन अता फरमा और आखिरत में भी हसनतन अता फरमा और मुझे आग के अज़ाब से बचा। तो हमने यही समझना, ये मेरे लिए भी है कि
جو ہے نا اس میں بہتری ہوگی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو بھی خراب حالات اور وہ سب ہوتے ہیں نا، وہ ہماری ہمت سے زیادہ نہیں دیتے اللہ. نمبر 2 پہ ہمارے پاس ہے کہ اسپریڈ اونلی پازیٹیوٹی. صرف اور صرف اس سال آپ نے پازیٹیوٹی ہی پھیلانی ہے، اور نیگیٹیوٹی کو بالکل اپنے دل سے، اپنے زندگی سے نکال دیں. اور میں ایک اسکالر کو سن رہی تھی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے کوئی غلط بات کرنی ہی نہیں ہے. حتیٰ کہ اگر آپ کے پیٹ میں بھی درد ہے نا، اور کسی نے آپ سے پوچھا ہے کہ کیا ہے، تو آپ نے ایک لمحے کے 1 سیکنڈ میں بتانا ہے مجھے درد ہے، اور بس. مطلب آپ نے نیگیٹو چیزوں کو منیمائز کرتے جانا ہے اور پازیٹیو چیزوں کو بڑھانا ہے. دنیا کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے نا، کوئی نیکی کر رہا ہے، کوئی اچھا کام کر رہا ہے، آپ کو پتہ بھی چلے، وہ لوگ اگنور کر دیتے ہیں. ہاں اگر کوئی اللہ نہ کرے کوئی غلط چیز ہو جائے تو وہ وائرل ہو جاتی ہے، اتنی پھیلاتے ہیں لوگ. مطلب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اس نظام کو الٹ کرنا ہے. اس دفعہ اس سال ہم نے اگر کوئی نیگیٹیو چیز ہمیں نظر آئے گی، اس کو ہم نے چھپا لینا ہے اور اچھی باتوں کو براڈ کاسٹ کرنا ہے، ان کو وائرل کرنا ہے. اور اس چیز کو ہم اپنے سے شروع کریں گے. مثلاً ہمارا موڈ آف ہے کسی وجہ سے، اور وہ ہے کسی اور کی وجہ سے، اور غصہ ہم لوگ کسی اور پر نکال رہے ہیں، تو ہم اس کا کیا قصور ہے؟ مطلب ہم لوگ اچھا ٹھیک ہے، اس کے ساتھ تو ہم اچھے طریقے سے رہیں نا، ٹھیک ہے ہم ڈسٹربڈ ہیں، لیکن آگے ہم لوگ پازیٹیو وائبز ہی بھیجیں. اب 3rd نمبر پہ آتا ہے کیپ بیسٹ کمپنی. جو بہت اسکالرز ہیں نا بڑے بڑے، وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ اپنے 5 لوگوں کا اوسط ہوتے ہیں. مطلب آپ جن لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، جن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، جو آپ کے دوست احباب ہیں، آپ انہی کا ایک ایوریج ہوتے ہیں، انہی 5 لوگوں کی ایوریج ہوتے ہیں. تو آپ نے اب یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے رہنا کن لوگوں کے ساتھ ہے. مثلاً اگر میں ایک کیک آرٹسٹ تھی، when I became a کیک آرٹسٹ، تو میں پھر ٹاپ کیک آرٹسٹ کے ساتھ رہتی تھی، ان سے بات چیت، ان سے ملنا جلنا، اور پھر ان کی پروڈکٹیوٹی پتہ چلتی ہے، ان کی ٹائم مینجمنٹ پتہ چلتی ہے. اس سے میری پروڈکٹیوٹی اتنی بڑھی. آپ جو بھی بننا چاہتے ہیں، جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں نا، آپ نے اسی طرح کے دوست بنانے ہیں، اسی طرح کے لوگوں میں رہنا ہے. اور قرآن میں آتا ہے خود کو ان لوگوں سے جوڑے رکھو جن کے دل اللہ سے جڑے ہیں. یہ سب سے بیسٹ ڈیل ہے جو کہ ہم کر سکتے ہیں. اچھا اس ولاگ میں نا میری امی بھی شامل ہوئی ہیں، ان کا ہاتھ شو ہو رہا ہے یہاں پہ، تو میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ الحمدللہ وہ بھی میرے ولاگ میں شامل ہوئی ہیں، اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. اور ہم یہاں پہ فیملی کے ساتھ باربیکیو شروع کر چکے ہیں، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے 4تھ پوائنٹ کی طرف. وہ ہوگا می ٹائم. یعنی آپ اپنے آپ کو ٹائم دیں، تھوڑا سا می ٹائم نکالیں اپنے لیے، اور اس میں پھر آپ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ کے گولز کیا ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں، پھر گولز پہ آپ کس طرح سے عمل پیرا ہو سکتے ہیں، اور اپنی تلاش میں نکل جائیں. اپنے آپ کو تلاش کریں ڈیپ انسائڈ، کیا کیا آپ کے فلاز ہیں، کیا کیا آپ کی اچھائیاں ہیں جن کو آپ نے اور بہتر کرنا ہے، یوز کرنا ہے، اور کیا کیا برائیاں ہیں جن کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے، مثلاً غصہ اور اس طرح کی چیزیں. اکیلے بیٹھ کے نا تھوڑا ٹائم نکال کے ڈیپ سوچ میں چلے جائیں، اور اپنی سب گولز نا لسٹ ڈاؤن کریں، اور پھر اس پہ یہ ہوم ورک کریں کہ ہاں اس کے لیے مجھے اب مزید کیا سٹیپس لینے ہیں. مثلا آپ کا یہی ایک گول ہے کہ کچھ لوگ سمارٹ ہونا چاہیں گے، کچھ لوگ صبح جلدی اٹھنا چاہیں گے، کچھ لوگ غصہ چھوڑنا چاہیں گے، تو اس کے حساب سے نا پھر آپ پراپر ہوم ورک کریں کہ اچھا میں نے اب اس کے لیے مزید کیا کرنا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ the least, spend some time with your parents, quality time with your family and parents. اور میں آپ کو بتاؤں میری ایک ٹیچر نے ایک بات کہی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ جو خیر خواہ ہے نا وہ ہمارے پیرنٹس ہیں، اور ان کی یہ بات مجھے اب تک یاد ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے سکھ میں سب سے زیادہ سکھ انہیں ملے گا، اور آپ کے دکھ میں سب سے زیادہ وہ پریشان ہوں گے. تو ان کے لیے ٹائم نکالیں، فیملی کے لیے، پیرنٹس کے لیے. اور اب تو سائنس یہ بھی کہہ رہی ہے کہ اگر آپ مطلب ڈیجیٹل میڈیا سے نکل کے ریئل میں آپ جب ٹائم سپینڈ کرتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، تو وہ ڈپریشن کو ریڈیوس کرتا ہے. یہ باقاعدہ ایک سرچ آئی ہے. تو باربیکیو الحمدللہ ہم لوگوں نے خوب انجوائے کیا، اور اس کے بعد اندر آ کے چائے وغیرہ بنا لی، چائے اور کافی وغیرہ، کہ جس نے جو لینا وہ لے لے. اور اس کے بعد ہم لوگوں نے کچھ اچھی ڈسکشنز کی. تو بہرحال میں آپ لوگوں سے لیتی ہوں اجازت. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.